मैडम डिप्टी कमिश्नर कुर्रतुल-ऐन मलक ने पंजाब हुकूमत की हदायत पर ये इधर खुली कचहरी का इनकाद किया। यूँ ही लोगों को खुली कचहरी की खबर पहुँची, बहुत बड़ी तादाद में लोग इस उम्मीद पर कि अब ये सूरत हाल और माहौल बदला हुआ है, इंसाफ मिलेगा, उधर मौके पर पहुँचे। इस मौके पर सरकारी अफसरान की भी मुख्तलिफ महकमों की बड़ी तादाद उधर मौजूद थी। तो बहरहाल ये सबसे ज़्यादा शिकायत महकमा माल के ख़िलाफ़ रिकॉर्ड पर आई और ख़ुसूसी तौर पर अस्पताल रोड के मुतासरीन तो फट पड़े हैं। ये ज़रा मुलाहिज़ा करें। महमूद हसन नक्शबंदी हूँ। हमारे यहाँ पर चकवाल शहर के अंदर जो है तकरीबन 14-15 जो है वो दीनी इदारे काम कर रहे हैं। हमारे बुज़ुर्गों ने 1984 के अंदर एक प्रॉपर्टी ख़रीदी थी ये चर्च के करीब, और वो प्रॉपर्टी ख़रीदने के बाद मस्जिद के नाम पर वक्फ कर दी थी, जिसका बाकायदा इंदराज किया गया है सरकारी डॉक्यूमेंट्स के अंदर। आज से 3 साल कबल 7/7/2020 को उस वक्त के जो एसी थे मुजफ्फर मुख्तार, उन्होंने हमारी प्रॉपर्टी को सील कर दिया था और उसके अगेंस्ट फिर हम सिविल कोर्ट के अंदर हमने केस लड़ा और सिविल कोर्ट से ऑर्डर हुआ कि इनकी प्रॉपर्टी को डी सील कर दिया जाए। और उसके साथ साथ हमें सिविल कोर्ट से इस प्रॉपर्टी के हवाले से हुक्म इम्तिनाई भी दिया गया कि इस प्रॉपर्टी को किसी और को रेंट आउट भी नहीं किया जा सकता, प्रॉपर्टी को डिमोलिश, किसी किस्म का नुकसान भी नहीं पहुंचाया जा सकता। इस सारे के बावजूद, अदालती हुक्म के बावजूद, हमारी प्रॉपर्टी को 2 शॉप्स जो हमारे उस वक्त इस्तेमाल के अंदर नहीं थी, एक और आदमी को रेंट आउट भी कर दी गई। ठीक है, अब रेंट आउट करने के बाद आज से उस वक्त 10-15 हज़ार रुपया उस आदमी के साथ मुकर्रर किया गया रेंट कि आपने पंजाब गवर्नमेंट को इसका रेंट देना है। आज से करीबन साल कबल एक और आदमी जो इंतज़ामिया ही कट आउट था, क्योंकि सारे मामले के अंदर जो एसी ऑफिस था और डिपार्टमेंट जो था वो सिर्फ और सिर्फ कब्ज़ा माफिया के लिए फैसिलिटेटर का किरदार अदा कर रहा था। उसका ताल्लुक कोई गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी को सिक्योर करना या उसकी हिफाजत नहीं था। एक और आदमी आता है, कहता है जी कि भाई 10-15 हज़ार आप इससे ले रहे हैं, मैं 1,20,000 दूंगा। इंतजामिया कहती है ठीक है, क्योंकि वो आपस के अंदर मिले हुए थे। वो कहते हैं कि 1,20,000 रुपए के ऊपर आपको हम देते हैं। जो पहले आदमी बैठा हुआ था उसको जबरदस्ती, इंतजामिया नहीं बल्कि तूती ग्रुप के गुंडे जो थे, कब्जा ग्रुप, उन्होंने जबरदस्ती उसको निकालकर उस प्रॉपर्टी का कब्जा हासिल किया। एक तो ये। अब तीसरी शॉप जो थी, हमारे भाई का सामान उसके अंदर पड़ा हुआ था, चूंकि वो हमारे इस्तेमाल के अंदर थे, लगातार 3 साल तक उसके अंदर किसी ने मदाखलत नहीं की। आज से 15 दिन कबल उस प्रॉपर्टी के अंदर जो जनरल स्टोर भरा, मुतासरीन का मौक़िफ़ ये था कि ये बिल्कुल गैर कानूनी तौर पर गुज़श्ता हुकूमत में एक दस्तगीरी इंतकाल, जो कि हुक्म ये था कि ये अवेलेबल लैंड दी जाए, तो ये महकमा माल ने करोड़ों रुपए की रकम वसूल करके ये अरबों रुपए मालियत की लोगों की ये कमर्शियल मार्केटें, प्लाजे और दुकानें ये एक दस्तगीर नामी शख्स को मुंतकिल की हैं। से दी की है। तो हमारी यहाँ अस्पताल रोड पर अरसा दराज से जायदाद वालदैन की तरफ से चली आ रही थी। एसी साबका एसी चकवाल ने इंतहा दर्जे की गुंडागर्दी किया और हमारी जायदाद को उसने तहवील में, गवर्नमेंट की तहवील में दे के आखिर से गुंडों को हवाले कर दिया। जबकि हमारा तमाम किस्म का क्लियर हुआ है, कमिश्नर ऑफिस से, हाई कोर्ट से हमारे फेवर में ऑर्डर है, और एसी उसके बावजूद हमें कब्जा नहीं दिला रहा। ये वही प्लाजे वाली बात है जो आप ये अस्पताल रोड पे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इसका पता है। इसकी जी हाई कोर्ट में केस चल रहा है, आज एसी गया हुआ है उधर। आपको मैं ये कोट करना चाहता हूँ कि जब एक इंतहाई इज्जतदार लोग, चेयरमैन चकवाल प्रेस क्लब ख्वाजा बाबर सलीम महमूद भी एक दरख्वास्त गुजार की हैसियत से पेश हुए और बताया कि ये गुलाम दस्तगीर को जो महकमा माल ने इंतकाल अलाट किया है, तो ये 37 के करीब मुख्तलिफ लोगों की जायदादों के, कुछ उसमें से कोई 4 मरले, कोई 6 मरले, तो ये 5 कनाल 10 मरले का ये अलाटमेंट महकमा माल ने बिल्कुल गैर कानूनी तौर पर की है। तो ये
اس غیر قانونی انتقال کی خود ڈسٹرکٹ کلیکٹر چکوال نے اپنے تحریری جواب میں ادھر جو مقامی عدالت میں یہ دستگیر مہاجر جس کے نام یہ الاٹمنٹ ہوئی تھی اس کا بیٹا وہ خود تو انتقال اس کا ہوا ہے، تو یہ تنصیر احمد خان اس دستگیر کا بیٹا ہے، اس نے ادھر مقامی عدالت میں دعویٰ دائر کیا ہوا ہے۔ پنجاب حکومت اور ڈپٹی کمشنر کو فریق بنایا ہے کہ وہ اس جائیداد کی تمام تقسیم کر کے ڈگری کر کے یہ ساری جائیدادیں ان کے حوالے کرے۔ تو اس کے جواب میں ڈپٹی کمشنر نے جو جواب داخل کرایا ہے اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ اٹارنی کے ذریعے، تو اس میں انہوں نے واضح طور پر لکھا ہے کہ یہ جو درخواست گزار ہے یہ بدنیتی کے ساتھ آیا ہے، اس کے پاس جو بھی اگر کوئی ڈاکومنٹ یا دستاویز ہیں یہ جعلی ہیں اور خود ساختہ ہیں۔ تو بہرحال یہ ڈسٹرکٹ کلیکٹر نے اپنے جواب میں واضح طور پر یہ بھی لکھا ہے کہ یہ متنازع جگہ جو ہے یہ مطلوب یہ جس آزادی کا ذکر کر رہے ہیں تو یہ پنجاب حکومت کی ملکیتی اور مقبوضہ ہے۔ میں سینئر سٹیزن ہوں جی چکوال کا۔ 2015 میں 6 کتابوں کا مصنف ہوں، تمغہ امتیاز لیا ہے۔ میں فرسٹ سویلین ہوں جس نے یہ سول ایوارڈ لیا ہے۔ میں آج ایک بہت اہم مسئلے کی طرف آپ کی توجہ دلانے کے لیے، یہ ایک 2016 میں محکمہ مال کی ملی بھگت سے ایک غلام دستگیر مہاجر کو ایک آرڈر یہ تھے کہ اویلیبل لینڈ ان کو دینی ہے۔ تو یہ محمود جاوید بھٹی ڈی سی او چکوال کی رپورٹ آن ریکارڈ ہے۔ یہ ادھر محکمہ مال نے مال شال مار کے ایک رپورٹ بنائی تھی کہ یہ اویلیبل لینڈ ہے، اربوں روپے کی پراپرٹی یہ اسپتال روڈ پہ۔ ابھی آپ نے جان لیا انشاءاللہ روشنی بالکل حق اور سچ اپنا رستہ خود لیتا ہے، یہ انشاءاللہ ساری روشنی سامنے آپ کے پاس آ جائیں گی۔ تو ابھی آپ یہ سارے لوگ جو آج آئے ہیں اس یقین پہ آئے ہیں کہ ابھی کوئی ماحول بدلا ہے، ابھی کوئی اللہ کی مہربانی سے کوئی اللہ کی بے آواز لاٹھی حرکت میں آئی ہے اور یہ کچھ انصاف کی بات ہوئی ہے۔ نہیں تو ادھر محکمہ مال کے خلاف درخواست دینے والا بالکل اپنی ٹانگیں بھی انہیں توڑوائی ہیں اور بالکل وہ اس کو گھروں تک محدود کیا گیا۔ اور یہ ابھی یہ سب سے بڑے مذہبی رہنما ہیں یہ محمود الحسن، ان کے والد مرشد عالم پیر عبد الرحیم میرے ادھر پڑوسی ہیں، یہ عالم دین ہے اور یہ اسلام کے مطلب مدرسے ہیں اور خدمت کر رہے ہیں۔ تو یہ میں بالکل قسم اٹھا کے کہ یہ جو ابھی حمدہ مسجد ہے دلاور حسین سینئر وکیل تھے چکوال کے، تو یہ ان کے والد نے دلاور حسین ایڈوکیٹ سے وہ پراپرٹی خریدی ہے اور وہ جو بتا رہے ہیں مسجد کے لیے وقف کیا، تو وہ اندر مسجد ہے تو باہر دکانیں ہیں۔ تو یہ وقت کے ساتھ اب یہ سینٹرل آف چکوال ہے، یہ سینٹرل لندن میں کہتے ہیں جی جگہ ملتی نہیں ہے، تو یہ چکوال کا سینٹرل چکوال ہے۔ تو میں صرف یہ گزارش کرنے کے لیے، یہ بڑا اہم معاملہ ہے، اگر یہ آپ لوگوں نے میڈم نے آپ نے ادھر انصاف نہ دیا تو ادھر ابھی بتایا نا جل مرے ہیں، تو اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ اگر یہ ظلموں کی مظلوموں کی آہیں اگر یہ عرش پہ پہنچیں گی تو یہ بالکل جو ناانصافیاں کر رہے ہیں ان کا احتساب ہوگا۔ تو میں تقریر نہیں، یہ میں ڈاکومنٹ کے ساتھ آیا ہوں۔ تو یہ تنصیر الرحمان پھر دستگیر تو اللہ کو جنت جگہ چلا گیا، تو اب تنصیر اس کا بیٹا ادھر سول کورٹ میں ایک درخواست لے کے آ رہا ہے کہ یہ 5 کنال 10 مرلے وہی جو دستگیری انتقال میں کہتا ہوں۔ تو یہ تمام اس کی فائلین کی اس کی سننے کے بعد میڈم ڈپٹی کمشنر قرۃ ملک نے جو اس موقع پر گفتگو کیا، انہوں نے مور تصدیق ثبت کر دی ہے کہ یہ پٹوار گردی نے یہ گزشتہ عرصے میں لوگوں کے مسائل میں بے پناہ اضافہ کیا ہے۔ یہ ذرا میڈم ڈپٹی کمشنر نے جو گفتگو کیا یہ ملاحظہ کریں۔ ٹاور کی بیسک رسپانسبلٹی یا ذمہ داری ہے اس کی پٹواری کی، اگر وہ اس کو فلفل نہیں کر رہا ان پہ کورسو ایکشن لے آپ۔ اور کیونکہ سب سے زیادہ شکایتیں جو میں اس وقت دیکھ رہی ہوں چکوال میں وہ مجھے ریونیو سے ہی آ رہی ہیں اور وہ کوئی بہت پیچیدہ مسائل سے تبدیل ہوتے جا رہے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے میری یہی درخواست ہے کہ آپ اپنا ہر مسئلہ لے کے میرے دفتر کو آپ کسی بھی وقت تشریف لا سکتے ہیں۔ ADCR صاحب چونکہ ریونیو کے معاملات کو ڈائریکٹلی دیکھتے ہیں تو ان کے پاس تشریف لائیے، میں نے ان کو کہہ دیا یہ آپ کے ہر مسئلے کو دیکھیں گے جینوئنلی اور اس کے اوپر ایکشن ہوگا۔